ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਲਗਾਏ ਫੜ ਕੇ। ਇੱਕ ਸਾਡੀ ਮਾਸੀ ਬਚਨੋ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਵਿਆਹੁਣੇ ਵਾਲੀ ਸੀ। ਇੱਕ ਭੈਣ ਪਾਸ਼ੋ ਸੀ। एक मासी दी कुड़ी सी बांसो। दोस्तों ये हैं भारत में रहने वाली सरजीत कौर साहिबा, जिनकी उम्र 13 साल थी जब 1947 की पार्टीशन हुई। इनके काफिले में भी हमला हो गया और तकरीबन बहुत सारे लोग मारे गए, जबकि माँ जी सरजीत कौर साहिबा की एक बहन, एक खाला और एक खाला की बेटी, तीनों जवान लड़कियाँ माँ जी के आंखों के सामने मुसलमानों के जत्थे ने अगवा कर ली और आज तक उनका पता नहीं चल सका। जी हाँ, इस वीडियो का मकसद ये है कि हमने आज कोशिश करनी है कि माँ जी सुरजीत कौर साहिबा के बिछड़े हुए ख़ानदान के लोग अगर ज़िंदा हैं तो उनको मिलाया जाए, उनका पता किया जाए। इस वीडियो में हम आपको वो भी बताएंगे कि ये किस गांव से इनका ताल्लुक़ था 1947 से पहले, और किस गांव में इन पर हमला हुआ था, कौन कौन लोग वहाँ पर जान से चले गए, कौन कौन से लोग इस ख़ानदान के वहाँ पर रह गए जिनका आज तक नहीं पता चला। माँ जी ने ये भी बताया कि इनकी माँ को सर में गोली मारी गई थी और अभी वो ज़ख्मों से चूर चूर करा रही थी और साथ कह रही थी कि मेरे मुंह में पानी डाल लो। तो मैं उस वक़्त 13 साल की बच्ची थी, करीबी खेत से अपना दुपट्टा गीला करके माँ के मुंह में पानी डालती रही, लेकिन माँ ना बच सकी। उसकी गोद में मेरा 6 माह का एक भाई था और उस भाई को भी शायद कोई उठा के ले गया, क्योंकि हमें उसके बाद वो भाई भी नहीं मिल सका। तो इस तरह मेरी एक बहन, एक भाई, एक खाला जो कि मेरी रिश्ते में चच्ची भी थी, क्योंकि मेरी माँ और मेरी खाला एक ही घर में ब्याही हुई थी। तो मेरी खाला और खाला दूसरी की बेटी, यानी एक और खाला की बेटी। तो ये 3 जवान लड़कियां थी जिनकी एज तकरीबन 20 साल 22 साल के लगभग थी। मेरी आंखों के सामने जत्थे इन्हें उठाकर ले गए। इसके साथ साथ और भी लोग थे उस काफिले में जिनकी जवान लड़कियों को अगवा कर लिया गया, और जो भी छुड़ाने की कोशिश करता नौजवान उसको वो मार देते। इस तरह मेरी आंखों के सामने खून की होली खेली गई, और आज भी जब मैं वो वक़्त याद करती हूँ तो मुझे गोलियों की आवाज़ सुनाई देती है, क्योंकि हमारे काफ़िले पर गोलियां चलाई गई थी। और जब मुझे वो वक़्त याद आता है तो रात को नींद नहीं आती, मैं इस उम्र में उठकर बैठ जाती हूँ, और उसके बाद फिर रात का कोई पैर भी हो मैं सो के नहीं बल्कि जाग के गुजारती हूँ। माँ जी सुरजीत कौर साहिबा ने बताया, मेरे वालिद का नाम तारा सिंह था और हम रहते थे कसोवाल के करीब एक चक गांव में, और हम 4 महीने 3 भाई थे। जब वो ज़माना याद आता है तो मुझे बहुत तकलीफ़ होती है। हमारे गांव में ज़्यादातर मुसलमान आबाद थे, सिख थोड़े थे। मेरी बहन जिसकी उम्र 20 साल थी जो अगवा हो गई थी, उसका नाम पाशो था। मेरी जवान खाला जो अगवा हो गई थी उसका नाम बचनो था, जबकि एक और खाला की बेटी थी जो भी जवान थी उसका नाम बंसो था, और वो भी अगवा हो गई थी, जिनका आज तक हमें नहीं पता चल सका। ये हमारा ताल्लुक़ एक चक गांव से था और हम मियाँ चन्नू कैंप की तरफ जा रहे थे, तो 3 चक गांव के पास हम पर हमला किया गया। ये जनाब आप देखिएगा कि इस इलाके में बुज़ुर्गों से पूछिएगा कि अगर इन नामों की ख़वातीन या उनकी औलाद या उनका कोई पता चल सके तो हम ज़रूर कोशिश करेंगे कि ये जो फैमिली है 1947 के जुल्म की शिकार इनको मिलाया जा सके। माँ जी सुरजीत कौर साहिबा ने बताया कि मेरी माँ भी कत्ल हो गई, मेरी नानी, मेरा नाना, मेरे मामे, बहुत सारे लोग जिनका आज तक नहीं पता चल सका। बाज़ का तो हमें पता चल गया था कि वो हमारी आंखों के सामने मार दिए गए हैं, लेकिन जो लोग अगवा हो गए थे उनका आज तक नहीं पता कि वो उस वक़्त उन्होंने मार दिया था जत्थे वालों ने, या हमारी जो लड़कियां उनके साथ शादियां कर ली थी, कोई पता नहीं चल सका। उन्होंने कहा कि जब हम मियाँ चन्नू कैंप में आ गए, ये कैंप एक थाने में लगाया गया था और वहाँ से फिर हमें फ़िरोज़पुर भेजा गया। मेरा वालिद हमारे काफ़िले के साथ कैंप से फ़िरोज़पुर नहीं आया था, क्योंकि उसको तलाश थी जो हमारी ख़वातीन अगवा हो गई थी उनकी तलाश थी, और वो कह रहे थे कि आप लोग जाओ। चचा के साथ हम लोग सारे कैंप से पाकिस्तान से इंडिया चले गए, लेकिन वालिद मेरा जो तारा सिंह था वो नहीं आया। उसने कहा था कि मैं तलाश करता रहूँगा, तलाश जारी रखूँगा जो लड़कियाँ अगवा हो गई हैं उनकी, और कोशिश करूँगा कि अगर वो कहीं उन देहातों से मिल जाएंगी तो मैं उनको लेके वापस आऊँगा।
لیکن ماں جی نے کہا کہ میرا باپ خالی ہاتھ واپس آ گیا، اس کو وہ خواتین نہیں ملیں، بڑی کوشش کی، انڈیا آ کر بھی ہم نے جو کیمپ بنائے گئے تھے انڈیا میں جہاں پر پاکستان سے جو لوگ رہ گئے تھے یا ان کو اغوا کیا گیا تھا وہ بازیاب کروا کے لائے جاتے تھے انڈیا میں، ہم وہاں جا کے پتہ کرتے کہ شاید ہماری بنسو، ہماری پاشو اور دوسری جو خواتین اغوا ہوئی ہیں شاید وہ وہاں پہ موجود ہوں، لیکن نہیں، یہ تینوں خوبصورت جوان لڑکیاں آج تک ہمیں نہیں مل سکیں۔ ایک پل بھی کوئی ایسا نہیں گزرا ہوگا جب ہمیں ان اغوا شدہ لڑکیوں اور جو ہماری آنکھوں کے سامنے فیملی ممبر قتل ہو گئے تھے ان کی یاد نہ آئی ہو۔ یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے گا، کیونکہ اب میں سرجیت کور بھی عمر سیدھا ہو چکی ہوں، مجھے کچھ یاد نہیں رہتا اور میں کچھ تلخ یادوں کو یاد رکھنا بھی نہیں چاہتی، کیونکہ مجھے رات کو ڈر لگتا ہے، مجھے گولیوں کی آواز سنائی دیتی ہے اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے یہ واقعہ 1947 کا نہیں بلکہ کل کا واقعہ ہو، کیونکہ ہم اس واقعے کو بالکل نہیں بھولے۔ بالکل اسی طرح جیسے جو مسلمان انڈیا سے اپنا سب کچھ چھوڑ کر جانیں عزتیں گنوا کر پاکستان آئے، اسی طرح جو ہندو سکھ اپنی جانیں عزتیں مال گنوا کر بڑے برے حالات سے انڈیا میں پہنچے۔ سب کے درد ایک جیسے تھے، دھرم کسی کا بھی ہو، دھرم کوئی بھی ہو، شکل رنگ نسل کوئی بھی ہو، لیکن سب انسان ہیں، سب اس پروردگار کے بنائی ہوئی مخلوق ہے، خواہ کوئی مسلمان ہے، ہندو ہے، سکھ ہے، کرسچن ہے یا کسی بھی مذہب سے اس کا تعلق ہے، وہ اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہیں، اور مارنے والے بھی لوگ تھے، بچانے والے بھی لوگ تھے، اور ظلم کی چکی میں پسنے والے بھی لوگ تھے۔ ماں جی سرجیت کور نے مزید بتایا کہ میرے نانا کا نام لبو چودھری تھا، میرے مامے 4 تھے جن کا نام امر سنگھ، بلدیو سنگھ، پریتم سنگھ اور سادھو سنگھ تھا۔ یہ میرے مامے تھے اور ان میں سے بھی کچھ ہمیں آج تک نہیں مل سکے، اور یقیناً شاید وہ اب اس دنیا میں بھی نہ ہوں، یا شاید ان کو اسی وقت قتل کر دیا گیا ہو جب ان کو اغوا کیا گیا تھا، کیونکہ قافلے پر جب حملہ ہوا تھا تو ہر طرف بھگدڑ مچ گئی تھی، شور تھا، چیخو پکار تھی، اور ہر کسی کو پتا تھا کہ اب ہم بچیں گے نہیں۔ لیکن خوش قسمت لوگ تھے جو جانیں بچا کر چلے گئے، لیکن وہ بد قسمت لوگ جن کا سب کچھ لٹ گیا، آنکھوں کے سامنے جانیں چلی گئیں، عزتیں چلی گئیں، پیسہ دولت سب کچھ چلا گیا، اور آج تک بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اپنے پاؤں پر کھڑے ہی نہیں ہو سکے، خواہ وہ انڈیا میں ہیں یا مسلمان ہیں یا ہندو سکھ انڈیا میں ہیں یا مسلمان پاکستان میں ہیں۔ جو 1947 کے اجڑے ان میں سے بہت سے لوگ دوستوں ایسے ہیں کہ جو پہلے تو بادشاہ تھے، لیکن اس کے بعد پھر وہ در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہو گئے، اور اسی طرح اسی درد کو لے کر وہ قبر میں چلے گئے۔ یہ جناب ایک ویڈیو تھی دھرتی دیش پنجاب کی، جو ویڈیو مکمل ماں جی کی ہے، اس کا لنک بھی میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، آپ اس کو دیکھیے گا اور کوشش کیجئے گا کہ پتہ چل سکے کہ یہ جو خواتین ہیں اغوا شدہ، ان کا کیا بنا تھا۔ یقیناً اس علاقے کے لوگ، اس علاقے کے بزرگ کچھ نہ کچھ ضرور جانتے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی حفاظت کرے۔ اورنگزیب کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔